प्यारे दोस्तों, अक्सर सुनने में आता है कि फला शख्स को वहाँ पर बहुत सारा ख़जाना मिला या किसी को ज़मीन में दबा हुआ ख़जाना मिला। मगर आज हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने वाले हैं जिसे इतना ख़जाना मिला जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाओगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है। एक आदमी था जिसके 3 बेटे थे। जब बेटे जवान हो गए तो बाप बूढ़ा हो गया। जब बूढ़ा हुआ तो एक दिन सख्त बीमार पड़ गया और बीमारी भी ऐसी थी कि जो ठीक होने का नाम नहीं ले रही थी। बाप ने सोचा अपनी ज़िंदगी में ही अपने बेटों के दरमियान अपनी दौलत को तकसीम कर दूं। ये सोचकर उसने एक दिन अपने बेटों को अपने पास बुलाया और खांसते हुए कहने लगा, बेटा, जो कुछ अल्लाह ने मुझे नवाजा हुआ था, जो भी मेरी जायदाद है, वो तुम तीनों भाई बराबर बराबर तकसीम कर लो ताकि किसी के साथ कोई नाइंसाफ़ी ना हो। अब दोस्तों, जो छोटा बेटा था उसके दिल में दौलत की कोई लालच नहीं थी, बल्कि वो बहुत फर्माबरदार, नेक और वालिदैन से मोहब्बत करने वाला था। उसके दिल में अपने बाप की बहुत मोहब्बत थी। जबकि जो बड़े भाई थे, जब उन्होंने सुना कि बाप ने जायदाद की बात की है तो फ़ौरन कहने लगे, अब्बा, आपने तो बिल्कुल ठीक फ़ैसला किया है, फ़ौरन ये काम कर दीजिए। वक्त का कुछ पता नहीं, अभी आप यहाँ मौजूद हैं, कल हो सकता है आप हमारे दरमियान मौजूद ना हों। लेकिन अब्बा जान, आपकी जायदाद इतनी नहीं है कि हम तीनों भाइयों में बंट सके। अगर आप हम दोनों बड़े भाइयों को सारी जायदाद दे देते हैं तो हम अपने छोटे भाई का ख्याल रखेंगे। छोटा भाई चाहता तो एहतजाज करता, लड़ता झगड़ता कि बाप की दौलत पर मेरा भी हिस्सा है, लेकिन ये बात सुनकर वो कहने लगा, आप ठीक कहते हैं, आप दोनों अब्बा जान की जायदाद रख लो, दौलत रख लो, लेकिन मेरी दौलत मेरा बाप है जो इस वक्त बूढ़ा है, मुझे इनकी खिदमत करनी है, मुझे इनकी ज़िंदगी चाहिए। इसके बाद उन दोनों बड़े भाइयों ने पूरी जायदाद अपने नाम कर ली और बराबर बराबर बांट ली और उस घर से चले गए। बूढ़ा बाप प्यार और मोहब्बत और अफसोस से छोटे बेटे को देखने लगा और कहने लगा कि बेटा, तूने ऐसा क्यों किया? तू भी कुछ हिस्सा ले लेता, तू भी पैसे ले लेता, तुझे भी तो ज़रूरत है। तो छोटा बेटा कहने लगा, मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ, मुझे अल्लाह पाक इसका इनाम देगा। और सच में उसने अपने बाप की इतनी खिदमत की कि बीमार बाप फिर से तंदुरुस्त हो गया। वो अपने बेटे को हर दम उठते बैठते दुआएं देता था। बेटा मेहनत मजदूरी करता और अपना और अपने बाप का पेट पालता। कई साल गुजरने के बाद जब उसके वालिद जिंदा थे तो उससे एक ख्वाब आया। ख्वाब में कोई नूरानी चेहरे वाले उसे नज़र आए। वो उनका चेहरा साफ तो नहीं देख सका, लेकिन वो कह रहे थे कि फला जगह एक अशरफी रखी है और उस पेड़ के नीचे है, उस अशरफी को तुम ले लो, तुम्हारी ज़िंदगी बदल जाएगी। तो ये बेटा कहने लगा, क्या उस अशरफी में बरकत है? तो उन्होंने कहा, नहीं, बरकत नहीं है। तो इसने इनकार कर दिया कि मैं वो अशरफी नहीं ले सकता, मुझे बरकत वाले पैसे चाहिए। दूसरी शब भी उसको वही नूरानी चेहरे वाले नज़र आए। उन्होंने कहा कि फ़ला जगह पर तुम चले जाओ, वहाँ पर 10 अशरफियाँ मौजूद हैं और वो तुम्हारे लिए हैं। तो वो कहने लगा, क्या उन अशरफियों में बरकत है? उन्होंने कहा, नहीं, उनमें बरकत नहीं है। तो उसने इनकार कर दिया कि नहीं, मैं वो 10 अशरफियाँ भी नहीं लूँगा। अब तीसरी शब भी उसको ख्वाब आया तो वही नूरानी चेहरे वाली शख्सियत खड़े हुए थे। उन्होंने कहा, फला जगह पर सिर्फ एक अशरफी मौजूद है, लेकिन उसमें तेरे लिए बरकत है। तो वो खुश हो गया। उसने कहा, हाँ, अब ये अशरफी मैं लूँगा, क्योंकि ये एक ही सही, लेकिन इसमें बरकत है। अब उसने उठकर ये ख्वाब अपने वालिद साहब को सुनाया तो वालिद साहब कहने लगे, हाँ बेटा, ये ख्वाब मुझे सच लग रहा है। उन बुज़ुर्ग हस्ती ने तुम्हें जो जगह बताई है, तुम वहाँ जाकर वो अशरफी देखो, तुम्हें ज़रूर मिलेगी। वो बेटा उस जगह पर पहुँचा और जब उसने ज़मीन खोद कर देखा तो वहाँ पर वाकई एक अशरफी मौजूद थी।
اب والد صاحب کی ہدایت پر وہ بازار چلا گیا۔ وہاں سے اس نے ایک مچھلی خریدی۔ مچھلی لے کر جب گھر آیا تو جیسے ہی اس نے مچھلی کا پیٹ چاک کیا تو اس میں 2 لال نکلے جن کی قیمت ہیرے سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ وہ لال مچھلی کے پیٹ میں موجود تھے۔ باپ نے دیکھا تو کہنے لگے، واہ سبحان اللہ بیٹا، تجھے اللہ نے تیری خدمت کا کیا خوبصورت انعام دیا ہے۔ تو بیٹے نے کہا، بے شک بابا، آپ نے حق بات کہی ہے۔ تو وہ کہنے لگے، جاؤ بیٹا، اس کو بازار میں کسی بہت بڑے سنار کے پاس بیچ کر آؤ اور صحیح قیمت لینا۔ بیٹا وہ 2 قیمتی لال سنار کے پاس لے گیا۔ جب وہ گیا تو سنار کہنے لگا، یہ تو بہت زیادہ قیمتی ہیں، میں ان کی قیمت نہیں لگا سکتا۔ تم وقت کے حاکم کے پاس یعنی بادشاہ کے پاس چلے جاؤ، وہی تمہیں اس کی صحیح قیمت دیں گے۔ جب وہ بادشاہ کے پاس پہنچا اور بادشاہ نے وہ قیمتی لال دیکھے تو فوراً خرید لیے اور اس کو 60,000 دینار دیے اور کہا، جاؤ اپنی زندگی جیو۔ پیسے لے کر خوشی خوشی وہ اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ اب رات میں جب وہ سونے کے لیے لیٹا تو اس کو وہی نورانی چہرے والے نظر آئے، بہت خوش ہو رہے تھے۔ انہوں نے کہا، تم بہت سمجھدار لڑکے ہو، ایک نہایت عقل مند اور فرما بردار بیٹے ہو۔ تم نے جائیداد کے بدلے اپنے باپ کو چنا، تم نے والد صاحب کی خدمت کی۔ اللہ پاک نے تمہاری نیکی کو اتنا پسند کیا، تمہاری خدمت کو اتنا پسند کیا کہ تمہیں قیمتی پتھر یعنی لال سے نواز دیا، اور پھر تم نے جو اشرفی چنی تھی وہ برکت والی تھی۔ برکت والے پیسوں میں جو برکت ہوتی ہے وہ زندگی بھر ختم نہیں ہوتی۔ تم نے عقل مندی دکھا کر اپنے لیے جس چیز کو چنا، اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیکھ لو کتنا نوازا۔ یہ تو صرف دنیا میں تمہارے باپ کی خدمت کرنے پر تمہیں انعام ملا ہے، اور آخرت میں اس سے زیادہ انعام تمہارے لیے رکھا گیا ہے۔ اب جاؤ اپنے والد صاحب کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارو۔ پھر صبح اٹھ کر اس نے اپنے باپ کو جب خواب سنایا تو باپ نے کہا، بے شک بیٹا، میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ تم نے اس بوڑھے باپ کی جو خدمت کی ہے، اللہ پاک نے تمہیں ان دعاؤں کی وجہ سے، تمہاری خدمت کی وجہ سے جو نوازا ہے، انشاءاللہ دیکھنا تمہارے پیسوں میں ہمیشہ برکت رہے گی۔ اور پھر اس طرح اس نے کاروبار شروع کیا۔ اپنے والد صاحب کی خدمت اس وقت بھی وہ کرتا رہا۔ دوسرے نوکر چاکر کبھی ان کی خدمت کے لیے آگے نہ بڑھ سکے، کیونکہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے اپنے بابا کو کھانا کھلاتا تھا، ان کی خدمت کیا کرتا تھا۔ دوستو، یہ ہے وہ عظیم باپ جو ہر دم اپنے بچوں کو دعائیں دیتے ہیں۔ یہ ہے وہ تربیت جو نظر آتی ہے اولاد کی صورت میں۔ اگر بیٹا باپ کی خدمت کرے تو باپ کو چاہیے کہ دن رات اس کو دعائیں دیں، اور اولاد ایک بات یاد رکھیں کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کریں تاکہ وہ آپ کو دعائیں دیں اور کبھی بھی والدین کا دل نہ دکھائیں۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔